खित्ते में बड़ी हद तक अम कायम हो चुका, हमें चौकन्ना और मुत्तहिद रहना होगा। ऑपरेशन रद्दुल फसाद की कामयाबियों को रायगा नहीं जाने देंगे। आर्मी चीफ का शिमाली वज़ीरिस्तान का दौरा, बॉर्डर सिक्योरिटी और बाड़ लगाने पर ब्रीफिंग दी गई। सिपाही सालार की जवानों के बुलंद हौसलों की तारीफ, दुश्मन के इंतशार और अफरा तफरी फैलाने के मनसूबे नाकाम बनाने का अज़्म। ओकाड़ा से अगवा की जाने वाली खातून वकील घर लौट आई। नसरीन इरशाद ने बताया नामालूम अफराद ने 14 अगस्त को दफ्तर से अगवा किया, मेलसी के इलाके में फेंक कर फरार हो गए। वजीर आजम ने नोटिस ले लिया, आईजी पंजाब से रिपोर्ट तलब। कराची के इलाके गुलशन हदीद में मां की बच्चों को मारकर खुदकुशी का वाकया, घर से खातून का सुसाइड नोट बरामद। आसमा ने शोहर को मुखातिब करके लिखा, तुम अच्छे शोहर नहीं, मेरा ख्याल नहीं रखा तो बच्चों का क्या ख्याल रखोगे। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक हैंड राइटिंग आसमा की ही है। पबजी के साइड इफेक्ट्स, लाहौर में नौजवान गेम से इस कदर मुतासिर हुआ कि घर में कमांडो ट्रेनिंग करता रहा। वालिदैन के मना करने पर 20 साल अहसन ने दिल बर्दाश्ता होकर खुद को गोली मार दी। लाश वर्सा के हवाले कर दी गई। पसंद की शादी बड़ा जुर्म बन गया। सियालकोट में लड़की के भाई ने फायरिंग करके बहनोई की जान ले ली, मुल्जिम फरार। मकतूल के अहले खाना इंसाफ के लिए दुहाइयां देने लगे। मुझे मेरे भाई का इंसाफ चाहिए, इस सारी फैमिली ने प्लानिंग के साथ मेरे भाई को। इस्लामाबाद में सेक्टर G11 के फ्लैट से ख्वाजा सरा की 10 रोज पुरानी लाश बरामद। एजाज उर्फ गुड़िया को कत्ल किया गया या उसने खुदकुशी की, पुलिस की तहकीकात जारी। साथियों का कहना है गुड़िया कई रोज से लापता थी। मैंने सीएम हाउस के दरवाजे के बहुत सारे चक्कर लगाए हैं, लेटर लिखे सबको, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, चीफ सेक्रेटरी ऑफ सिंध, चीफ मिनिस्टर ऑफ सिंध, गवर्नर ऑफ सिंध, ये पैर ये कौन लेगा। कारकर्दगी बताने आए मगर मच के आंसू बहाए। मेयर कराची के जज्बाती अंदाज बोले, किसी को नहीं कराची का एहसास। सदर को 3, वजीर आजम को 4, गवर्नर को 10 और वजीर आला सिंह को 20 खतूत लिखे, किसी ने कोई जवाब न दिया। डॉक्टर फारूक सत्तार ने पुराने साथी पर तनकीद का निश्तर चलाया, पहला झगड़ा क्यों हुआ ये भी बताया। मेरा पहला झगड़ा मेयर कराची से इसी बात पे हुआ कि उस वक्त तक 9 अरब रुपए मिले थे, भाई तुमने क्या काम किया। 6 बड़े इश्यूज हैं जो केस कमेटी ने हल करने हैं। कचरा उठाना डीएमसी की जिम्मेदारी है, नाले साफ करना डीएमसी की जिम्मेदारी है, और भाई तुम हो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस। कराची पे हर कोई चाहता है कि उसकी इजादारी हो, एक जमाने में MQM की थी, सबको एक कमांड के अंदर आना चाहिए। कराची की पॉपुलेशन ही नहीं डिसाइड हो पा रही, ये इस शहर का जो सबसे बड़ा अलमिया है। आबादी का दुरुस्त तायुन, एक चेन ऑफ कमांड, तजावुजात का खात्मा और इंतजामी इख्तियारात, ये सब कुछ होगा तो कराची का मसला हल होगा। समा की खुसूसी ट्रांसमिशन में अरशद बोहरा, हाफिज नईम, शर्मिला फारूकी, हलीम आदिल और ख्वाजा इजहार ने मौकिफ पेश कर दिया। ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे, नवाज शरीफ को वापस लाएंगे। सियासी गर्मा गर्मी के दौरान वजीर आजम का दो टोक ऐलान, बोले नून लीग ने नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत की, उनका मकसद मुल्की मफाद नहीं, मुकदमा से छुटकारा है। हुकूमत के खिलाफ सियासी महाज गर्माने के लिए अहम मुलाकात तय, शहबाज शरीफ आज फजलुर रहमान से मिलेंगे। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस समेत दीगर अहम उमूर पर गौर किया जाएगा। अपोजिशन जमातों के फासले कम करने पर भी मुशावरत होगी। और फिर ये कह देना कि जनाब अपना घबराओ नहीं, डरो नहीं और फिक्र न करो, इस तरह क्या लोगों के पेट भर जाएंगे, इस तरह रोटी मिल जाएगी। आज लोग रोटी को, एक वक्त की रोटी को तरस रहे हैं। ये कहना कि मैं NRO दूंगा और फलानी करूंगा, क्या इससे लोगों के पेट भर जाएंगे। कहते हैं घबराना नहीं है, क्या NRO ना देने की बातों से लोगों के पेट भर जाएंगे। शहबाज शरीफ ने पीछे छोड़ दी मुफाहमती परवाज और हुकूमत पर किए लफ्जी वार, बोले एहतसाब के नाम पर इंतकाम लिया जा रहा है। ऑपोजिशन लीडर ने हुकूमत की कारकर्दगी पर वाइट पेपर जारी कर दिया। नवाज शरीफ की सेहतियाबी के बाद वापसी का भी बता दिया, बोले रिकॉर्ड देख लें, मैंने कौन सी गारंटी दी थी। मियाँ साहब अल्लाह ताला उनको सेहत दे, जब जूं ही वो
صحت یاب ہوں گے اور ڈاکٹر ان کو وہاں سے اجازت دیں گے وہ تشریف لے آئیں گے انشاءاللہ ریکارڈ نکال کر آپ دیکھ لیں کہ وہ کون سی گارنٹی میں نے دی ہے تو آپ کو آپ کے سوال کا جواب خود مل جائے گا یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے کہ کمیشنز لیں کک بیکس لیے اور ملک کے مستقبل کو انہوں نے گروی رکھوایا خانہ پوری اور کھوکھلی باتیں شبلی فراز کا شہباز کی پریس کانفرنس پر دو لفظی تبصرہ بولے ان کی باتوں سے لگا یہ کسی اور ملک میں رہتے تھے اور آج ہی پہنچے ہیں سابقہ حکومتوں کا صرف ایک ہی ایجنڈا تھا لوٹ مار ٹیسٹ کیا تھا ہمارے نہ ہمارے ڈاکٹروں نے ان کا ٹیسٹ کیا تھا تو ایک تو یہ تحقیقات ضرور ہونی چاہیے کہ اگر وہاں کوئی گڑبڑ ہوئی ہو پہلی رپورٹ جو ہے وہ تو نیب نے دی تھی تو پہلے تو تحقیقات نیب کی کرنی چاہیے نا نواز شریف کے کم پلیٹلیٹس کی رپورٹ سب سے پہلے نیب نے دی وہاں سے تحقیقات کی جانی چاہیے یاسمین راشد نے بڑا مطالبہ کر دیا وزیر صحت پنجاب کے انٹرویو پر نیب کا رد عمل بھی آ گیا قومی احتساب بیورو کے مطابق نواز شریف کی حراست کے دوران حکومت پنجاب کے ڈاکٹرز ڈیوٹی پر تھے نیب پر تنقید بلا جواز ہے پلیز آپ کو بھی جو ہے نا آپ اپنا لینگویج ٹھیک کر لیں اپنا لینگویج ٹھیک کر لیں آپ پرائم منسٹر رہے ہیں دیکھیں حوصلے سے بات کریں حوصلے سے بات کریں آپ قومی اسمبلی میں چور چور کی پکار غیر پارلیمانی الفاظ کی بھرمار شاہد خاقان نے اسپیکر کو شرم کرنے کا طعنہ دے دیا آپ وزیر اعظم رہے ہیں لہجہ ٹھیک کریں اسپیکر کا تلخی بھرا جواب شاہد خاقان بولے غیر منتخب شخص کو بلا کر ایوان کی توہین کی گئی اسپیکر بولے رولز اس کی اجازت دیتے ہیں شاہ محمود قریشی کا نہلے پر دہلا کہا سچ بولا تو ان کے سر شرم سے جھک جائیں گے پردے میں رہنے دیں اگر پردہ بے نقاب ہو گیا آنچل اٹھ گیا تو بے نقاب ہو جائیں گے پانچ گھنٹے انتظار کیا فون کالز ملائی نظر ثانی کی اپیل کی سب کچھ کر لیا مگر کچھ کام نہ آیا سیکٹری بلدیہ سندھ روشن شیخ سندھ ہائی کورٹ سے گرفتار زمین کی غیر قانونی الاٹمنٹ کیس میں لالا فضل الرحمان ڈائریکٹر واٹر بورڈ بھی زیر حراست ڈونلڈ ٹرمپ اب تم سے عدالت میں ملاقات ہوگی ٹک ٹاک نے ایپ پر پابندی کے خلاف مقدمہ دائر کرنے کا اعلان کر دیا کمپنی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ دیانتداری سے معاملات بہتر کرنے کی کوشش کی مگر اب قانونی چارہ جوئی لازم ہو چکی ہے اور ساؤتھ ہیمپٹن ٹیسٹ کا چوتھا روز بارش اور کم روشنی سے متاثر فالو آن کا شکار پاکستان نے دو وکٹوں کے نقصان پر 100 رنز بنا لیے کپتان اظہر 29 اور بابر اعظم 4 رنز کے ساتھ کریز پر موجود اننگز کی شکست سے بچنے کے لیے پاکستان کو مزید 210 رنز بنانا ہوں گے جیمز اینڈرسن کو 600 وکٹوں کے ورلڈ ریکارڈ کے لیے صرف ایک وکٹ درکار